आप लूट मार करो, आपके केसेस खत्म, आप लूट मार करो, आप इस वक्त आपके प्राइम मिनिस्टर हैं, आपके प्रेसिडेंट हैं, नहीं कबूल हमें, नहीं हम इस किस्म का पाकिस्तान चाहते हैं। और अगर ये इस जुर्म में अगर ये ब्लैकमेल कर रहे हैं, यकीन करें ये जज साहब जो बेचारे बैठे हैं, ये अगर ऑर्डर देते हैं तो ये हम मुलाकात भी नहीं कर सकते। अडयाला के बाहर ये पुलिस वाला इनके ऑर्डर नहीं मानता है, कागज का टुकड़ा फेंक देता है। और आज मुझे ये बताएं कि इतनी इनके अंदर जज साहब क्या सुन रहे थे कि सारे पाकिस्तान में इन्होंने मुसीबत डाल दी। ये शौकत खानम नमल के पीछे जा रहे हैं, नहीं होगा, ये कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि हम नहीं ये होने देंगे। अगर इन्होंने अरेस्ट करना है, इन्होंने जेल में डालना है, हम जाने को तैयार हैं। लेकिन ये जो जो पाकिस्तान के लोगों के इदारे हैं, इनके ऊपर हाथ नहीं डालेंगे। और पाकिस्तानियों, आप लोग इनकी हिफाजत करोगे, सिर्फ शौकत खान नमल नहीं है, बाकी भी सारा कुछ आप खुद हिफाजत करो, नहीं तो ये तो आपका सारा सिस्टम लपेट के आपको बिल्कुल गुर्बत की लकीर के नीचे के आपको खत्म करना चाहते हैं। इसलिए मैं यही कह सकती हूँ, मुझे बड़ा सख्त इसके ऊपर मुझे दुख हुआ है कि जब ये जो प्रोसिक्यूशन वालों ने इस किस्म की बात की है। और बाकी आज 26 तारीख है, 26 नवंबर है। 26 नवंबर को आज के दिन इस वक्त हम पिछले साल एक बड़े खुशगवार काफले के साथ इस्लामाबाद में आए थे। और मुझे याद है कि मेरी बहन की जो 15 साल की नवासी है वो साथ थी। कोई जिसने यहाँ पे दहशत गर्दी या जिसने यहाँ पे इंतशार करना होता है, वो अपने बच्चों को साथ नहीं लेकर आता। वहाँ बहुत बच्चे थे। हम यहाँ आगे डी चौक तक आए, वहाँ कोई रुकावट नहीं थी, कोई ऐसी चीज नहीं थी जिससे लगे कि आपको इजाजत नहीं आने की। अब वहां तक पहुंच गए। हम वहां पे दिन को खड़े थे, 3:30 बजे उन्होंने गोलियां चला दी थी वहां पे। और वहां पे खोल मिल रहे थे गोलियों के, ऊपर से स्नाइपर राइफल बच्चे बता रहे थे ऊपर से ये गोलियां चलाई। और उस दिन पाकिस्तान के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, क्योंकि इमरान खान ने ये जो एहतजाज था बड़े वाजे तौर पे जब पैगाम दिया, जिसके लिए आज मैं जिस जुर्म में ये मेरी ट्रायल चलनी है, 22 नवंबर को इमरान खान का पैगाम दिया था। और इमरान खान ने पैगाम में क्या कहा था? इमरान खान ने कहा आप अपने लिए निकले, आप रूल ऑफ लॉ के लिए निकले, आप जमहूरियत के लिए निकले, आप अपने आइन के लिए निकले और इंसानी हकूक के लिए निकले। ये चीजें थी जिसके लिए इमरान खान ने कहा था कि आप बाहर निकले। और वो पैगाम मैंने मीडिया के सामने दे दिया था, जैसे आज आप लोग खड़े हैं। लेकिन लोगों तक कैसे पहुंचे? वो आपके जरिए पहुंचे। और आप सबकी बड़ी मेहरबानी कि आप ये पैगाम अवाम की ये जो नुमाइंदगी आप कर रहे हैं, क्योंकि आप अगर आप लोग ना ये पैगाम पहुंचाएं तो हमारी जो अवाम है उसको कुछ भी ना पता चले कि क्या हो रहा है। लेकिन उस जुर्म में आज वो कह रहे हैं कि आपने जो इमरान खान का पैगाम दिया था उसकी वजह से क्या इंतशार हुआ या क्या कुछ इस किस्म के दहशत गर्दी हुई है। कोई दहशत गर्दी नहीं थी, सबको पता है। वहां पे पुरअमन थे, सारा दिन पुरअमन थे, इन्होंने गोलियां चलाई हैं, सड़क के ऊपर बैठे थे, गवाह हैं, सारे मीडिया वाले गवाह हैं। और कई लोगों को इन्होंने शहीद किया। मैंने खुद आंखों से देखा था, मुझे यकीन नहीं आ रहा था। वहां पे कोई पड़ा था, अकेली एक बॉडी पड़ी हुई थी, मुझे ये भी नहीं पता कौन था, उनके यहाँ गोली लगी हुई थी। तो ये चीजें देखकर इन लोगों ने रूल ऑफ लॉ के लिए जो निकले थे, उनको जिनको शहीद किया गया है, आज उनकी यौम शहादत का दिन है। और आप शायद रिपोर्ट भी ना कर सकें, लेकिन मैं जरूर बात करूंगी कि ये उनकी कुर्बानी है। उन्होंने जिनके हम घर गए थे, उसकी वालदा 17 साल का बच्चा जो पहला शहीद हुआ था, पहला नहीं था लेकिन उस वक्त जिसको हॉस्पिटल लेके गए दोपहर को, उसकी वालदा ने कहा कि मेरा बेटा जाने से पहले मुझे कह के गया था कि अम्मा या मेरी लाश आएगी वापस, या इमरान खान रिहा होगा, नहीं तो या मेरी लाश वापस आएगी। और उसकी लाश वापस आई। कितनी हिम्मत से वो वालदा बैठी थी और ये बात बता रही थी। आप हम कुछ भी नहीं कर रहे जो कुर्बानियां लोगों ने दी हैं। और जिस वक्त हम उनके पास मिलने गए थे तो बाहर लोग, मशकूक किस्म के लोग फिर रहे थे। क्या डरते हैं आप? इन बच्चों से डरते हैं? आज यौम शहादत है,
اور ہم سارے شہداء کو، چاہے 9 نومبر کے ہوں، چاہے اس کے بعد 9 مئی کے ہوں، چاہے اس کے بعد 4 اکتوبر کو بھی انہوں نے مارا تھا، چاہے جو ٹی ایل پی کے جو پاکستانی اس دن شہید ہوئے ہیں وہ ہوں، یا 26 نومبر ہو، جب آپ اپنے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائیں گے اپنے لوگوں کے ہاتھوں، اس سے بڑا جرم نہیں ہو سکتا۔ اگر اصلی جرم ہے جب آپ اپنے لوگوں سے اپنے لوگوں کو مرواتے ہیں، یہ کوئی ہندوستان کے لوگ نہیں تھے، یہ آپ کے اپنے لوگ تھے۔ میں کہہ رہی ہوں جرم بھی کر رہی ہو، عدالتوں میں جا کر پوچھیں، وہ کہتے ہیں اگر کسی نے جرم بھی کیا قتل بھی کیا، آپ اس کو گولی نہیں مارتے، اس کو عدالت میں لے کر آتے ہیں۔ آپ نے چھپ کے ان کے اوپر پیچھے سے گولیاں ماری ہیں، آپ نے مریدکے میں پیچھے سے گولیاں ماری ہیں، اور آپ نے اب لوگوں کو ڈرا رہے ہیں کہ اگر آپ کسی نے بات کی، نام نہیں لے سکتے، 2 نام نہیں لے سکتے، اور میں لینے لگی ہوں۔ ایک عمران خان کا نام، یہ میں نے جرم کیا ہے، اس کا نام لو جرم ہے۔ ایک عاصم منیر کا نام، عاصم منیر کا نام لوں گی مجھے ابھی ایجنسیاں اٹھا کر لے جائیں گی۔ یہ کیا سسٹم ہے؟ آپ کو یہ قبول ہے؟ ہم یہاں اس ڈر میں رہیں گے کہ ہمارے اوپر یہ ہندوستان نہ کرے جو اس وقت ہمارے ساتھ یہاں پہ ہو رہا ہے۔ میں بہت آج میں خفا ہوئی ہوں اس بات سے کہ جو ادارے پاکستان کی فلاح کے لیے کام کر رہے ہیں اور پاکستانی خود چلا رہے ہیں، یہ پاکستانی خود ان اداروں میں ڈونیٹ کرتے ہیں، اور یہ پاکستانی اپنی مدد آپ پہ یہ ادارے چلا رہے ہیں، اور ان کے پر یہ بات کرنا کہ یہ جرم ہو گیا کہ آپ نیکی کریں تو یہاں جرم ہے، مجھے آج اس پہ میرا دل بہت برا تھا، اس لیے میں نے اتنی زیادہ بات کر دی ہے۔ پتہ نہیں آپ کتنی بات کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم جائیں گے پشاور، 5 بجے سارے جو شہداء کی فیملیز ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنے، اور 5 بجے پشاور میں انہوں نے کل بتایا تھا کہ علامہ ناصر نے بتایا کہ وہاں پہ سارے جمع ہوئیں گے اور آپ ان لوگوں کے لیے پھول لے کر جائیں۔ انہوں نے کہا شہداء کی تو بہت اونچا درجہ ہوتا ہے، آپ پاکستان کے سارے شہداء، چاہے وہ فوج کے ہوں، چاہے پولیس والے ہوں، سب نے جنہوں نے جانے اپنی دی ہیں اپنے ملک کے لیے، ان کو آپ خراج تحسین پیش کریں۔ تو آج ہم شہداء کے لیے پشاور جائیں گے انشاءاللہ۔ میڈم یہ بتائیے گا 26 نومبر کا آپ نے ذکر کیا، شہداء کا ذکر کیا، صورتحال یہ کہ آپ نے احتجاج بھی کیا، آپ عدالتوں میں بھی ہیں، آپ سڑکوں پہ بھی ہیں، 2 ہفتے سے آپ خود دھرنے میں رہی ہیں، تو یہ ساری صورتحال جو ہے اس میں آپ کے لیے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا۔ اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ پارٹی کے اندر سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ کوئی راستہ نکالنے کے لیے بات چیت حکومت سے کرنی پڑے گی، کیونکہ حکومت کی سائڈ تو آئے دن مضبوط ہو رہی ہے، ترامیم ہو رہی ہیں، قوانین چینج ہو رہے ہیں، تو اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے جو یہ ترامیم ہو رہی ہے نا، یہ ایسی ترامیم وہ کرتے ہیں، اور یہ سارے آپ کے انالسٹ نے بھی اس پہ بات کی ہے، یہ ترامیم وہ کرتے ہیں جو خود خوف زدہ ہوں۔ جب خوف کی فضا ان کے اندر آ جائے، پھر ایسی ترامیم جس کے اندر آپ اپنے آپ کو جو غیر اسلامی طریقے سے آپ اپنے آپ کو قانون سے اوپر کر دو، اور باقی ساروں کو جو بھی جس میں جرم میں جھوٹے سچ آپ ڈال دو، یہ تو ایک ڈکٹیٹرشپ سے بھی آگے چلا جاتا ہے۔ یہ جو فاشسٹ رجیمز ہوتی ہیں یہ سسٹینیبل نہیں ہوتی ہیں۔ آپ تاریخ دیکھ لیں، آپ ساؤتھ امریکہ دیکھ لیں، جب بھی یہ چیز ہوئی ہے یہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ اور جب آپ نہ تاریخ پڑھیں نہ آپ دیکھیں کہ یہ ایک پیٹرن ہے، آپ تاریخ کو کھول کے دیکھیں یا اینالسٹ سے پوچھیں، وہ کہتے ہیں ایک ہی پیٹرن سے چلتا ہے یہ سسٹم، اور یہ تاریخ نہیں پڑھی ہوئی انہوں نے۔ اگر یہ تاریخ پڑھ لیں ہزاروں سالوں کی تو وہ یہی پیٹرن ہوتا ہے، آپ خوفزدہ ہوتے ہیں، پھر آپ ظلم کرتے ہیں، اور پھر حضرت علی کا قول بیچ میں آ جاتا ہے جو سب کو آپ اس کو سمجھیں کہ وہ کتنا ضروری ہے، کہ ہر پاکستانی کو کیا مسلمان کو بھی پتہ ہے کہ کفر کا نظام چل جائے گا، ظلم کا نہیں چلے گا۔ اس لیے جو آپ جن کو آپ برا بلا کہتے ہیں ان ملکوں میں آپ بھاگے جا رہے ہیں، آپ ان کے ملکوں میں جا رہے ہیں جو اسلامی ممالک نہیں ہیں۔ کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ ان کا نظام انصاف پہ چل رہا ہے اور آپ کا نظام ظلم پہ چل رہا ہے۔ لوگ چھوڑ کے 30 لاکھ لوگ 3 سال میں، یہ تو آپ کا یہ حکومت کا اپنا ریکارڈ ہے کہ 30 لاکھ لوگ چھوڑ کے چلے گئے۔ کون اپنا ملک چھوڑ کے جاتا ہے جب تک ان کو خوف نہ ہو کہ یہ انصاف نہیں ملے گا؟ اس لیے
जिनसे आप कह रहे हैं बात करें, वो तो खुद किससे बात करनी है? ये जो हुकूमत में बैठे हुए हैं, ये तो बेचारे खुद कहते हैं कि हमें पूछ के बताना होगा, और वो लोग खौफजदा हैं। जब आप इस चीज में आ जाते हैं, उसका कुछ नहीं किया जा सकता। जैसे एक हफ्ता पहले मेरी बहन के साथ जिस तरह वो पुलिस घसीट रही थी, किसी को तो वो खुश कर रहे थे ना। फिर आपके लोग जुल्म करेंगे ताकि ऊपर उनको तरक्की मिले। जालिम को इस वक्त तरक्की मिलेगी, ये तो सिस्टम है। लेकिन ये इंशाल्लाह नहीं चलेगा। और इस वक्त वो प्रोसिक्यूशन कह रही है कि इनको अरेस्ट करो, तो मैं पुलिस खड़ी हुई है, उन्होंने कहा कि इनको अरेस्ट करो। मैं कहा पहले मैं मीडिया से बात कर लूं, फिर जेल जाने से पहले, अगर उन्होंने जेल डालने की, तो वो इस वक्त बेल के लिए कर रहे हैं, वो बेल नहीं कह रहे हैं। प्रोसिक्यूशन कह रही है अगर बेल भी हो जाती है तो आप इनको अरेस्ट करें। हमें भी अब रात को भी सुबह भी आप ही नजर आती है। अब नहीं आएंगे, अगर जो इनका दिल कर रहा है कि वो भी ना नजर आओ।